लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप सभी का खैर मकदम करते हैं IPS टीवी के खास प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन आंसर में। जैसे कि आप जानते हैं, इस प्रोग्राम में हम निकाह से रिलेटेड आपसे मुताल्लिक गुफ्तगू कर रहे थे और आपके सवालों के जवाब आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम उलमा इकराम के टच में अपने नाजरीन को लेकर के आएं और ताकि वो उलमा से सवाल कर सकें। जैसे कि कुरान की आयत भी है, फस्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, तुम अहले इल्म से पूछो अगर तुम नहीं जानते हो। तो हमारे और आपकी तमाम लोगों की कोशिशें होनी चाहिए कि जो भी हमारे मन में कोई सवाल उठ रहा है या कोई दीन से रिलेटेड कोई बात है, तो उसको हम अपने उलमा की तरफ रेफर करें और अपने उलमा से डायरेक्ट जाकर के पूछें। तो IPS टीवी ने अल्हम्दुलिल्लाह ये मौका दिया है हमारे और आपके लिए कि हम डॉक्टर मोहम्मद नसीम हफिज़हुल्लाह से डायरेक्ट अपने सवालात पूछ सकते हैं। तो हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, आइए हम उनके इस्तकबाल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, हम लोग आज भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ बगैर किसी ओपनिंग कमेंट के हम लोग आपके सवालों पर आएंगे इंशाअल्लाह और आपके सवालों के जवाब देंगे। लेकिन इससे पहले मैं आप तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि इस लिंक को आप लोग जरा शेयर कर दें अपने ग्रुप्स में, अपने दोस्तों अहबाब में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में या फेसबुक, जो भी सोशल मीडिया आप हैंडल करते हैं, उन सोशल मीडिया पर इस लिंक को, स्ट्रीमयार्ड के लिंक और यूट्यूब के लिंक को आप लोगों में शेयर कर दें, ताकि अगर कोई सवाल करना चाहे तो आकर के डायरेक्ट हमसे सवाल पूछ सके और अगर दीनी इल्म से, गुफ्तगू से फायदा उठाना चाहता है तो वो यूट्यूब के जरिए से सुन सके। तो नाजरीन, और एक दूसरी रिक्वेस्ट ये है कि आप लोग जो कमेंट में सवालात करते हैं वहां सवाल ना करें, क्योंकि हम आप लोगों के सवालात बिल्कुल भी नहीं ले पाते हैं और डायरेक्ट आप यहाँ पर ज्वाइन हो और यहीं से डायरेक्ट आप सवाल करेंगे तो हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके सवालों के जवाब देंगे। जी शेख, आप हमें इजाजत देंगे तो हम लोगों को ऐड करें। जी बिस्मिल्लाह। शुक्रान, जज़ाकल्लाह खैर। हमजा अमीन जी, मैंने आपको ऐड किया है, आपने काफी देर से ज्वाइन कर रखा है स्ट्रीम को, तो अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। एक, अगर जुम्मा आपने छोड़ दिया तो आपको ज़ोहर पढ़नी पड़ती है, तो अगर जैसे जुम्मे में आपकी वो सुन्नत मौक़िदा तो आपको 4 नहीं पढ़नी है और जो 2 पढ़नी है आपको, उसके बाद वो भी नहीं पढ़नी है आपको, सिर्फ क्या नाम है, उनको घर जाके 2 पढ़नी है या मस्जिद में 4 पढ़नी है आपको। तो शेख, अगर वो जो 2 वाली हदीस है कि जो आप 2 पढ़ेगा ज़ोहर के बाद तो जन्नत उसके लिए वाजिब हो जाएगी, तो क्या वो पढ़े उसमें या नहीं पढ़े? और ज़ोहर अगर छोड़ दे, नहीं सॉरी, जुम्मा अगर छोड़ दे तो ज़ोहर की जो सुन्नत मौक़िदा है वो पढ़ेगा या नहीं पढ़ेगा? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। पहली बात तो आप ये समझें कि बगैर किसी उज़्र के जुमा की नमाज छोड़ना ये जायज़ नहीं है। अगर किसी के पास कोई उज़्र है तो जुमा की नमाज वो छोड़ सकता है, जैसे वो बीमार है या वो सफ़र में है या और कोई उज़्र है उसके पास शरई, तभी वो जुमा की नमाज छोड़ सकता है। अगर बगैर उज़्र के कोई जुमा की नमाज छोड़ रहा है तो वो गुनहगार है, क्योंकि जुमा की नमाज पढ़ना ये वाजिब है। अब फर्ज करें कोई इंसान जुमा की नमाज किसी उज़्र की बुनियाद पर छोड़ रहा है। कभी ऐसा भी हो सकता है कि वो मस्जिद पहुंचा लेकिन जुमा की नमाज खत्म हो गई, इत्तेफाक से उसने कोशिश तो किया पहुंचने की, लेकिन ऐसा कई दफा खास तौर से शहरों वगैरह में हो जाता है कि बाज लोगों की जुमा की नमाज छूट जाती है ट्रैफिक की वजह से या किसी और वजह से। अगर उसकी जुमा की नमाज छूट गई तो ऐसी सूरत में उसे ज़ोहर की नमाज पढ़नी है, और जब वो ज़ोहर की नमाज पढ़ेगा तो ज़ोहर की नमाज के जितने भी अहकाम हैं उन तमाम अहकाम को फॉलो करेगा। जैसे ज़ोहर की नमाज से पहले की जो सुन्नतें हैं वो सुन्नतें पढ़ेगा, ज़ोहर की नमाज 4 रकात पढ़ेगा, फिर ज़ोहर की नमाज के बाद जो सुन्नतें हैं वो सुन्नतें पढ़ेगा। अब वो जुमा के जो अहकाम हैं उन अहकाम की तरफ देखेगा भी नहीं, क्योंकि उसको जुमा की नमाज नहीं मिली है, अब उसको ज़ोहर की नमाज मिली है। तो मुकम्मल तौर से जिस तरह दीगर अय्याम में वो ज़ोहर की नमाज पढ़ता है और जो सुन्नतें पढ़ता है, उसी तरह से वो उस वक्त भी ज़ोहर की सुन्नतें पढ़ेगा।
اور آپ نے جو کہا جیسے جمعہ کی نماز میں، جمعہ کی نماز سے پہلے کوئی سنت موقدہ نہیں ہے. جمعہ کی نماز سے پہلے اگر جمعہ کی نماز سے پہلے آپ خطبے سے پہلے مسجد میں پہنچتے ہیں تو آپ کو جو ہے تحیۃ المسجد پڑھنا ہے. وہ سنت موقدہ نہیں ہے، سنت راتبہ ہم جس کو کہتے ہیں. آپ کو تحیۃ المسجد پڑھنا ہے، لیکن وہ جمعہ کی سنت نہیں ہے. جمعہ کی نماز کے بعد دو طرح کی روایتیں ہیں سنتوں کے بارے میں. ایک روایت کے اندر 2 رکعت کا ذکر ہے، ایک روایت کے اندر 4 رکعت کا ذکر ہے. تو اسے اختیار ہے، وہ چاہے تو 2 رکعت پڑھے چاہے تو 4 رکعت پڑھے. دونوں روایتوں میں سے کسی پر بھی وہ عمل کر سکتا ہے، اور بہتر یہ ہے کہ وہ دونوں پر عمل کرے. کبھی 2 رکعت والے پر عمل کرے، کبھی 4 رکعت والے پر عمل کرے. باقی اگر وہ ظہر کی نماز پڑھ رہا ہے جمعہ کی نماز چھوٹنے کی وجہ سے، تو پھر وہ ظہر کی سنتیں پڑھے گا. شیخ جو حدیث ہے 4 پڑھو ظہر کے بعد تو جنت آپ پہ جہنم میں نہیں جاؤ گے، تو وہ کیا جمعے میں بھی ہوگی، یا اگر جمعہ چھوڑے تبھی پڑھنی ہے آپ کو؟ بھائی وہ ظہر کے لیے ہے، وہ روایت ظہر کے لیے ہے. تو ضروری تھوڑی ہے کہ ہم جمعہ کے دن بھی اسی روایت کو ڈھونڈیں. جمعہ کی اور فضیلتیں ہیں، جمعہ کی اور بہت ساری فضیلتیں ہیں، ہم کو وہ فضیلت ملے گی. اور سب سے بڑی بات، اللہ تعالیٰ نے جمعہ کے دن جمعہ کی نماز فرض کی ہے. ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق عمل کریں گے تو عمل کرنا بذات خود فضیلت ہے. تو ضروری تھوڑی ہے کہ جو ظہر کی فضیلتیں ہیں ان کو ہم جمعہ کے اندر ڈھونڈیں. جمعہ کی دوسری فضیلتیں ہیں. تو ایک 12 رکعت والی جو فضیلت ہے وہ مل جائے گی آپ کو جمعے کے دن؟ ہاں بالکل ملے گی، کیونکہ جو جمعہ کی نماز ہے وہ ظہر کی جگہ پر ہے. جمعہ کی جو نماز ہے وہ ظہر کی جگہ پر ہے. تو اگر باقی جو 4 نمازیں ہیں وہ 4 نمازیں آپ اس دن پڑھے ہیں اور ان کی جو سنتیں ہیں آپ نے وہ پڑھی ہیں، اور اس کے بعد جمعہ بھی آپ نے پڑھا، تو وہ جو فضیلت ہے 12 رکعت والی یا سنن رواتب والی، وہ فضیلت آپ کو ملے گی انشاءاللہ بے شک. ٹھیک ہے شیخ، بہت بہت شکریہ. شکراً، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک. یونس ابن رحمہ، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کریں اپنا سوال. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، سوال یہ تھا شیخ کہ میرا ایک باپ اپنی نابالغ بچی کا کہیں سے شادی کر سکتا ہے، جس کا اگر اس کی لڑکی کو شادی اس کا کچھ علم نہ ہو، لیکن وہ پہلے سے کچھ رشتہ رہ کے اسے شادی کر سکتا ہے جیسا کہ. اور اس سے ریلیٹڈ یہ چھوٹا یہ تھا شیخ کہ ہماری امی عائشہ کا نکاح کلچرل تھا یا پھر دینی تھا؟ دینی، وہ ان کا جو نکاح ہوا تھا وہ دینی شادی تھا یا پھر وہ ایک رواج کے تحت ہوا تھا؟ جیسا دیکھیے، پہلا سوال آپ کا ہے کہ کوئی باپ اپنی نابالغ بیٹی کی شادی کر سکتا ہے کہ نہیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ وہ شادی کر سکتا ہے اپنی نابالغ بیٹی کی. اور ایسا بہت ساری جگہوں پر ہوتا ہے کہ شادی بچپن میں ہو جاتی ہے، رخصتی بعد میں کی جاتی ہے، تو وہ شادی کر سکتا ہے. لیکن یہاں پر ایک بات بہت ضروری ہے جاننا، وہ یہ کہ جب نابالغ بچی کی شادی آپ نے کر دیا اور جب وہ بالغ ہوگی تو اسے اختیار ہوگا. جب وہ بچی بالغ ہوگی تو اسے اختیار ہوگا، چاہے تو وہ اس شادی کو اختیار کرے، چوائس کرے، چاہے تو ریجیکٹ کر دے. ایسا اس لیے کیونکہ لڑکی کی رضامندی یہ ضروری ہے، اور جب ابھی وہ بچی ہے تو اس کی رضامندی کا کوئی اعتبار نہیں ہے، اس کے ارادے کا کوئی اعتبار نہیں ہے. جب وہ بچی بڑی ہوگی تو اپنے اس حق کا استعمال اب وہ کرے گی. تو اگر وہ چاہے تو راضی ہوگی تو شادی صحیح ہے، اگر وہ چاہے تو اسے ریجیکٹ کر سکتی ہے. یہ آپ کے پہلے سوال کا جواب. گویا کہ اس کی شادی معلق رہے گی اس کی رضامندی پر. جب وہ بڑی ہوگی، راضی ہو جائے گی، تو پھر وہ شادی جو ہے مکمل مانی جائے گی، ورنہ وہ معلق رہے گی اس کی رضامندی کے بغیر. ایسا نہیں کہ بچپن میں شادی کر دیے اب بعد میں اس کو ہر حال میں قبول کرنا ہے، نہیں، ایسا نہیں. ہماری شریعت میں لڑکی کی رضامندی ضروری ہے، تو جب وہ بڑی ہوگی تب اپنی رضامندی دے گی تو وہ شادی صحیح ہوگی. دوسرا سوال آپ نے کیا کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی جو شادی ہوئی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، ایک روایت میں ہے کہ جب شادی ہوئی تو ان کی عمر 6 سال تھی، اور جب ان کی رخصتی ہوئی تو ان کی عمر 9 سال تھی.
آپ نے کہا کہ یہ شادی کیا دینی تھی یا کلچرل تھی؟ میرے بھائی نکاح کا تعلق دین سے ہے. جو نفس نکاح ہے اصل نکاح اس کا تعلق دین سے ہے, کلچر سے نہیں ہے. تو یہ سوال یہاں پر بنتا ہی نہیں ہے کہ وہ کلچرل ہے یا دینی ہے. شادی دینی ہی ہوتی ہے. شادی کے علاوہ جو تعلقات ہوتے ہیں وہ کلچرل ہوتے ہیں, وہ غلط ہوتے ہیں, صحیح ہوتے ہیں, لیکن شادی خالص دینی حکم ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی دینی تھی, اور شادی دینی ہی ہوتی ہے, شادی کلچرل نہیں ہوتی ہے. ہاں شادی کے اندر بہت سارے رسم و رواج جو ہوتے ہیں وہ کلچرل ہو سکتے ہیں کہ کسی ملک کے اندر شادی کے اندر کچھ رسم و رواج ادا کیا جاتا ہے, کہیں پر کچھ رسم و رواج ادا کیا جاتا ہے. جیسے کہیں پر شادی میں کیا ہوتا ہے کہ جو ہے لڑکی والے لڑکے کے گھر جاتے ہیں اور وہاں پہ نکاح ہوتا ہے. کہیں دوسری جگہ پر یہ ہوتا ہے کہ لڑکے والے لڑکی کے گھر جاتے ہیں, وہاں نکاح ہوتا ہے. یہ کلچر ہے. لیکن جو اصل شادی ہے, شادی کلچر نہیں ہے, شادی دین ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی بھی دینی تھی, اور ہمارے دین میں تمام شادیاں دینی ہی ہوتی ہیں. اور شادی اگر دینی نہ ہو تو صحیح نہیں ہے. شادی کا تعلق خالص دین سے ہے. جی شیخ, تو اگر کوئی شخص, اگر کوئی باپ اپنی بیٹی کا شادی 18 سال کے اوپر یا پھر 18 سال کے نیچے یا پھر 10 سال کے نیچے اگر وہ کراتا ہے تو زیادہ سنت کا ثواب کم عمر میں کرانا ہوتا ہے کہ اگر وہ دینی ہوگا تو مطلب نہیں, اس میں دیکھیے زیادہ سنت اور کم سنت نہیں ہوتا ہے. ہماری شریعت میں شادی کرنے کا حکم دیا گیا ہے, شادی پر ابھارا گیا ہے, اور یہ شریعت نے نہیں بتایا ہے کہ شادی کب کرو, 17 میں کرو, 18 میں کرو, 20 میں کرو, یہ نہیں بتایا ہے شریعت میں. اس کو ہمارے اوپر چھوڑ دیا ہے. ہمارے لیے جو مناسب ہو ہم اس کو اختیار کریں. جب بچہ یا بچی بالغ ہو گئے تو ان کی شادی کر دو, شریعت نے اس بات پر ابھارا ہے. لیکن ہمارے لیے کوئی جو ہے ڈیٹ فکس نہیں کیا ہے, کوئی ٹائم لائن فکس نہیں کیا ہے کہ فلاں ٹائم پہ کرو گے تو زیادہ سنت ہے, فلاں ٹائم پہ کرو گے تو کم سنت ہے. ایسا نہیں ہے. یہ دیکھیں شریعت جیسے ہمیں کسی کام کے کرنے کا حکم دیتی ہے اور اس کام کے کرنے کا وقت یا طریقہ ہمارے اوپر چھوڑ دیتی ہے. اس کام کے کرنے کا وقت اور اس کا طریقہ ہمارے اوپر چھوڑ دیتی ہے, ہمیں اختیار دیتی ہے. تو شریعت نے شادی کرنے کا حکم دیا ہے, آپ کو کب کرنا ہے, کب آپ کے لیے مناسب ہے, یہ آپ کے اوپر ہے. جی سر, جی شیخ سمجھ گیا, جزاک اللہ خیر. جی بارک اللہ. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی, کیا شریعت کی تشریح بھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے؟ دیکھیے ہاں بالکل بہت اچھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بالغ ہونے سے پہلے شادی کیا. کیا اس بات سے شریعت کے اس حکم کی تشریح نہیں ہو رہی ہے کہ بچی سے بالغ ہونے سے پہلے شادی کیا جا سکتا ہے, نکاح کیا جا سکتا ہے؟ اس کے اندر شریعت کی ایک حکم کی بہت بڑی تشریح موجود ہے. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کیا ہوتا بلوغت سے پہلے نکاح تو یہ اشکال ہمارے دماغ میں آ سکتا تھا کہ کیا بلوغت سے پہلے نکاح صحیح ہے کہ نہیں. جب آپ نے کر لیا اس کا مطلب وہ صحیح ہے وہ نکاح. تو یہ شریعت کی تشریح ہے. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دیگر شادیاں تھیں وہ بڑی عورتوں سے, بالغ عورتوں سے ہوئی. تو گویا کہ ہماری شریعت میں دونوں صورتوں کی گنجائش موجود ہے, اور یہی تشریح ہے شریعت کی. دونوں صورتوں کی تشریح موجود ہے. جی ہاں, دونوں صورتوں کی تشریح موجود ہے, اور دونوں صورتوں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے دکھلا دیا ہے کہ آپ کے لیے جو مناسب ہو اس صورت پر آپ عمل کر سکتے ہو. جی. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی, رخصتی, جو لوگ ہمارے اس میڈیا کے دور میں لوگ پروپیگنڈا پھیلاتے ہیں کہ وہ بچی تھی, چھوٹی بچی تھی, ان کی بلوغت کو نہیں پہنچی تھی, یہ سب جھوٹ ہے اور فیک باتیں ہیں. جبکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالغ تھی جب ان کی رخصتی ہوئی تھی, اور ان کا خود کا ذکر موجود ہے. انہوں نے خود ہی حدیث میں ذکر کیا, حدیث میں
जिक्र जी शेख, मौजूद है। वो जो एक हदीस है ना शेख, अम्मी आयशा जब 14 साल की थी तो डॉल्स के साथ खेलती थी करके, वो एक हदीस है ना, उसको पकड़ के बार बार ये प्रूव किया जाता है शेख, देखिए सुनिए, बार बार ये प्रूव किया जाता है कि देखिए नहीं वो छोटी थी बोल आप के जवाब वो सुन जिद रहे हैं पे इंशाल्लाह, अड़े रहते हैं। इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब। देखिए जिन लोगों को भी दुनिया के बारे में मालूमात है, जो लोग भी कुएं के अंदर बंद नहीं हैं, जिनकी आंखें खुली हैं और दुनिया को देखते हैं, साइंस के बारे में, मेडिकल के बारे में और दुनिया के दूसरे ममालिक के बारे में जिन्हें मालूमात है, ये एतराज वो लोग नहीं कर सकते। आज भी दुनिया के अंदर ऐसे ममालिक हैं या ऐसी जगहें हैं, ऐसे लोग हैं जहां बच्चियां बहुत कम उम्र में बालिग हो जाती हैं, खास तौर से अरबों के यहां। और हम सभी जानते हैं कि हम जिस माहौल में रहते हैं, जिस आबो हवा में, उस आबो हवा का असर हमारी पूरी तबीयत और मिजाज पर होता है। तो ये कहना कि उस उम्र में बालिग होना मुमकिन नहीं है, ये तो जमीनी हकीकत का इनकार है, ये जमीनी हकीकत का इनकार है। ये अपनी तरफ से दावा है। जैसे एक आदमी कहे अपने बारे में कि मैं बालिग हूं और आप दावा करें कि नहीं ये तो मुमकिन ही नहीं है, तो ये सब इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। कोई भी जिसके पास सेंस है इस तरह का एतराज नहीं करता है। और बाकी ये कहना कि आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा डॉल से खेलती थी, तो क्या आप बताएं दुनिया का कौन सा उसूल कहता है कि जो लड़की डॉल से खेले वो लड़की नाबालिग है? क्या ऐसा कोई उसूल है कि जो लड़की डॉल से खेले वो नाबालिग है? भाई आज के जमाने में तो इस बात को समझना और भी आसान हो गया है। बहुत सारी बच्चियां, बहुत सारी औरतें, यहां तक कि शादी के बाद भी वो डॉल लगती हैं अपने घर में शौक से। हम सब इसको जानते हैं। आज के जमाने में तो और तरह तरह के डॉल बनते हैं, उसको पता नहीं क्या इंग्लिश में नाम दिया जाता है, लोग रखते हैं अपने घर में सजाने के लिए, औरतें रखती हैं, उनको शौक होता है। तो ये कहना कि अगर कोई लड़की डॉल से खेल रही है तो इस बात की दलील है कि वो नाबालिग है, ये तो हमाकत से ज्यादा और कुछ भी नहीं है। जी शेख, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। छोटी उम्र की बात है, मैं सिर्फ एक मिसाल अभी बता रहा हूँ। अभी रिसेंटली भोपाल में शायद इसी मंथ के अंदर, इसी मंथ की इब्तिदा में एक केस आया था। 13 साल की लड़की प्रेग्नेंट हुई और शायद बच्चा जन्ने की बात आई थी हॉस्पिटल में। मतलब मैं कहीं दूर की बात नहीं कर रहा हूँ, इसी इंडिया की बात कर रहा हूँ। 13 साल की लड़की, 13 साल 9 साल या 9 से 13 साल के दरमियान की लड़की थी जो प्रेग्नेंट हुई और केस बहुत तेजी के साथ भी चला है। शेख हाशिम, ऐसे केसेस हैं, ऐसे केसेस के बारे में मैंने भी सुन रखा है कि बच्चियां बहुत कम उम्र में बालिग हो जाती है। बसा औकात आदमी, यानी जो आम एक माहौल है उस माहौल में हो सकता है तस्दीक भी ना कर पाए, लेकिन ऐसा होता है। और खास तौर से अरबों में, अरब के अंदर, अरब का जो माहौल है, फिजा है वहां की, उसके अंदर वो गर्म फिजा है। वहां पे बच्चे और बच्चियां आम दूसरे मुल्कों के मुकाबले में जल्द बलूगत को पहुंचते हैं। तो ये तो कोई मसला ही नहीं है। ये देखिए, सिर्फ एतराज बराए एतराज है, ये एतराज बराए एतराज है। जी शेख, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। उम्मीद है कि भाई के सवाल का जवाब हो गया होगा। जी जज़ाकल्लाह शेख। शुक्रिया। बुशरा जी, मैंने आपको ऐड किया, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट कर दो। जी, अस्सलाम वालेकुम जी। मुझे पूछना था, एक बात को मेरे दिमाग में शक सा बैठ गया इस बारे में। पहले तो यकीन था, वो मेरी एक दोस्त आई थी, उन्होंने मुझे बोला, मेरे हस्बैंड ने मुझे लास्ट ईयर एक डाइवोर्स दे दी थी, जिसमें उन्होंने सिर्फ उनके साइन है, उन्होंने ना मुझसे कोई बात की ना कुछ किया, और उसमें वही जो डाइवोर्स में सब लिखा होता है कि मैं इनको तलाक देता हूँ, दे दी। जब मैंने वो अपनी सहेली को दिखाया तो शी सेड कि अभी तुम्हें तलाक नहीं हुई है। मुझे जानना था कि हो गई है, क्योंकि मैं अभी उनसे किसी भी तरीके से उसमें नहीं हूँ, कांटेक्ट में नहीं हूँ, ना मैं उनसे बात करती हूँ ना वो मुझसे बात करते हैं। तो एक शक सा दिमाग में आ गया, तो आप प्लीज मुझे इसको क्लियर कर देंगे। जी देखिए, तलाक के जो अल्फाज होते हैं, तलाक देने के लिए जो आप सुने, बीच में प्लीज ना बोलें। तलाक देने के लिए जो अल्फाज होते हैं, उन अल्फाज को हमारी शरीयत में दो हिस्सों में तकसीम किया गया, यानी दो तरह के अल्फाज होते हैं। एक अल्फाज वो होते हैं जो सरीह होते हैं,
اس کو انگلش میں کیا کہیں گے شیخ قاسم؟ صریح یعنی اس میں کسی اور بات کا احتمال نہ ہو، بالکل صریح ہو کہ کلیئر، ہاں بالکل کلیئر الفاظ میں. جیسے کوئی آدمی اپنی بیوی کو بولے کہ میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں، اب یہ جو لفظ طلاق ہے اس میں کسی اور بات کا امکان نہیں ہے کہ طلاق سے کچھ اور مراد ہو سکتا ہے. تو اگر ایسے لفظ کے ساتھ دے رہا ہے طلاق جس میں کسی اور دوسرے معنی کا، دوسرے مطلب کا امکان اور احتمال موجود نہیں ہے، تو ایسی صورت میں اس کو لفظ صریح کہا جاتا ہے. اور اگر کوئی صریح لفظ کے ساتھ طلاق دیتا ہے تو اس میں طلاق دینے والے سے یہ بھی نہیں پوچھا جائے گا کہ بھائی تمہاری نیت کیا تھی، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ثلاث جدہن جد وحزلہن جد، کہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ اگر انہیں سیریسلی کہا جائے یا مذاق میں کہا جائے تو ان سے سیریس معنی ہی مراد لیا جائے گا، اور انہی 3 چیزوں میں سے ایک ہے طلاق. اگر کوئی آدمی طلاق بول دیا اپنے منہ سے اپنی بیوی کو تو طلاق واقع ہو گئی، اس سے اور کچھ استفسار نہیں کیا جائے گا کہ تمہاری مراد کیا تھی، کیونکہ یہ لفظ صریح ہے. تو یہ پہلی قسم ہے طلاق کے الفاظ کی. دوسری قسم ہے طلاق کے لیے لفظ استعمال کرنے کی غیر صریح، یعنی کوئی ایسا لفظ استعمال کیا جائے جس میں امکان موجود ہو، جس میں دو سے زیادہ باتوں کا امکان موجود ہو کہ ہو سکتا ہے بولنے والے نے یہ مراد لیا ہو سکتا ہے بولنے والے نے یہ مراد لیا ہو. جب اس طرح کا احتمال اور امکان موجود رہے گا طلاق دینے کے اسلوب اور انداز میں، تو ایسی صورت میں طلاق دینے والے سے پوچھا جائے گا کہ آپ کی مراد کیا ہے، آپ کیا مطلب ہے آپ کا اس سے. جب وہ کنفرم کر دے گا کہ میرا مطلب طلاق ہی ہے، تب ہم اسے طلاق مان لیں گے. اور اگر وہ بولے گا نہیں میرا مطلب طلاق نہیں، جیسے کوئی آدمی مثال کے طور پر، مثال سے سمجھیے، کوئی آدمی اپنی بیوی سے کہے کہ ایسا ہے آج سے میرا تیرا رشتہ ختم، تو جا اپنے جو ہے ماں باپ کے یہاں. اب اس نے طلاق کا لفظ تو نہیں بولا ہے، اس نے کہا رشتہ ختم، تو جا اپنے ماں باپ کے یہاں. تو ہم اس سے پوچھیں گے کہ بھائی تم اپنی بیوی کو بھگا رہے ہو، کہہ رہے ہو اپنے ماں باپ کے یہاں جا، آپ کیا مطلب ہے آپ کا، یہ کہنے سے کیا مراد ہے آپ کی؟ اگر اس نے کہا کہ میری مراد طلاق ہے، تب ہم اسے طلاق مان لیں گے. اور ہو سکتا ہے اس کی مراد طلاق نہ ہو، ایسے ہی ناراض ہو، بگا رہا ہو. تو گویا کہ اگر غیر صریح لفظ استعمال کرے گا کوئی اپنی بیوی کو طلاق دینے کے لیے، تو اس سے کنفرم کرنا ضروری ہے، جاننا کہ آپ کی مراد کیا ہے. تو یہ دونوں باتیں آپ یاد رکھیں، اس کے بعد اپنا مسئلہ سمجھیں. آپ کا جو مسئلہ ہے کہ آپ کے شوہر نے آپ کو لکھ کر کے طلاق دیا، آپ کے شوہر نے لکھ کر کے آپ کو طلاق دیا، لکھا، سائن کیا، آپ کو دیا. یہ جو لکھ کر کے طلاق دینا ہے، یہ اس کو صریح نہیں بولا جاتا ہے، کیونکہ لکھنے میں اس بات کا احتمال ہے کہ ہو سکتا ہے کسی اور مقصد سے لکھا ہو. جیسے مثال کے طور پر فقہا اس کی ایک مثال ذکر کرتے ہیں، جیسے کوئی آدمی پیپر پہ لکھ رہا ہے، اس نے لکھا کہ میں اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہوں. ہو سکتا ہے کوئی مسئلہ لکھ رہا ہو سکتا ہے اپنا جو ہے اپنی رائٹنگ چیک کر رہا ہو، پتہ نہیں کیا ہو سکتا ہے. اب گویا کہ یہ جو لکھ کر کے دیا جاتا ہے یہ صریح نہیں ہے. میں یہاں پر رک کر کے ایک اور بات پوائنٹ آؤٹ کروں گا کہ ہماری شریعت کی خوبی آپ دیکھیں کہ ہماری شریعت میاں بیوی کے مسئلے میں کتنا زیادہ سینسیٹیو ہے کہ ایسے ہی آسانی کے ساتھ اس رشتے کو ختم نہیں ہونے دے رہی ہے، آپ کو ہر چانس دے رہی ہے. وہ طلاق کا وہ انداز اور وہ اسلوب جس میں شک اور شبہہ پایا جا رہا ہے، ہماری شریعت کہہ رہی ہے کہ پہلے کنفرم کرو طلاق دینے والے سے کہ کیا تمہارا مقصد طلاق ہی تھا جو آپ نے لکھا ہے. تو اگر کوئی آدمی لکھ کر کے طلاق دے رہا ہے تو پہلے اس سے جا کر کے کنفرم کیا جائے گا. پہلے تو یہ کنفرم کیا جائے گا کہ کیا آپ نے ہی لکھا ہے. جب وہ کہے گا ہاں میں نے ہی لکھا ہے، میرا ہی سائن ہے، تو پوچھا جائے گا کہ کیا آپ کا مقصد اس سے طلاق دینا ہے. وہ کہے گا ہاں میرا مقصد طلاق دینا ہی ہے.
ऐसी सूरत में अब तलाक वाक़ हो जाएगी। रहा है तो कंफर्म करना जरूरी है लिखने वाले से कि क्या आपने लिखा है, क्या आपका मकसद तलाक ही है। जब वो कंफर्म कर देगा तब तलाक वाक़ होगी। यानी आप कह रहे हैं कि मुझे उनसे ज़बानी पूछना चाहिए जैसे मुझे बोला गया? बिल्कुल आपको पूछना चाहिए, बल्कि उसी वक्त आप किसी आलिम से अगर कांटेक्ट आपने किया होता तो ये मसला आपको बताया जाता कि जब उन्होंने लिख करके दिया है तो आप कंफर्म कीजिए उनसे। अच्छा, जैसे उन्होंने आज जब के मुझे जी। एक चीज और मैं इसमें बढ़ा दूं, जब उन्होंने मुझे ये भिजवाया था तो मेरे फोर्स करने पे भिजवाया था, और उन्होंने कहा था कि मैं भिजवा रहा हूँ लेकिन मुझे तुमसे एक बार बात करनी है और उस पे तुम साइन मत करना। मुझे कहा था मुझे साइन नहीं करना, नहीं, फिर हमारा आपके कोई साइन रास्ता देखिए नहीं। देखिए आपके साइन की कोई जरूरत नहीं, उसकी कोई अहमियत नहीं है। आप करें ना करें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। असल तलाक देने वाला जो है उसके बोलने या लिखने का एतबार है। तो अगर आपको अभी शक है, आप एक बार फोन करके या किसी से फोन करवा के, अपने घर वालों से किसी से कहें कि फोन करके उनसे कंफर्म कर लें कि आपने जो लिख कर दिया था क्या आपका मकसद तलाक ही था। देखिए, और वो जो सामने वाला आदमी है, कोई भी, बहुत सारे मर्द हमें सुन रहे हैं, अगर ऐसी कोई सूरत हाल आए तो आपको झूठ नहीं बोलना है। जिस जी, वक्त बिल्कुल। आपने लिखा था आपका मकसद क्या था रियल में, आपको वही बताना है। ये नहीं कि आपने तो तलाक के मकसद से लिखा था, बाद में आप झूठ बोल दो, आप कह दो कि मेरा मकसद तलाक नहीं था। तो आपके झूठ बोल देने से आपकी बीवी आपके लिए हलाल नहीं हो जाएगी। हो सकता है दुनिया की निगाह में तो आप बच जाएं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन तो सब कुछ जानता है। तो जो जिस आदमी का मामला है उसको चाहिए कि वो सच्चाई बताए कि हकीकत में मेरा मकसद क्या था। वैसे आपने जो पूरा सब वाकया बताया उससे तो यही लगता है कि उनका मकसद तलाक ही रहा होगा। अगर मकसद तलाक ना होता तो शायद वो आपके पास दोबारा आते बात करने। लेकिन फिर भी आपको अगर कंफर्म करना है, आपको शक है, ऐसी सूरत में आप किसी तरह से उनसे कंफर्म करवा लें कि आपने जो लिख करके साइन करके दिया था उसका मकसद क्या आपका तलाक ही था। बात कंफर्म हो जाएगी। और शेख, एक छोटा सा और, अभी जैसे आपने कहा शेख, अगर वो मुकर जाएं तो फिर उसका फिर आगे कुछ, फिर किसी और आलिम से उससे पूछा जाए कि ये, क्योंकि 1 साल हो जाएगा इस चीज को हमारे। देखिए, जब वो मुकर जाएंगे तो उन्हें आप स्ट्रीम में लाइएगा, हम उनसे कुछ पूछताछ करेंगे, और ठीक है। जो है वो कितना भी मुकरने की कोशिश करेंगे तो हम उनका इंशाल्लाह राज यहाँ पे फाश कर देंगे। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। जी। देखिए, एक बात यहाँ पर और भी है कि इन्होंने कहा कि मेरे फोर्स पर उन्होंने तलाक दिया है, वो तलाक नहीं देना चाहते हैं, इन्होंने फोर्स किया है। जी, तो उन्होंने जी, कहा मैंने फोर्स किया था। देखिए, लेकिन तुम साइन मत करना, मैं तलाक नहीं दे रहा हूँ। अब वो तो वही बता पाएंगे। यही चीज शक में डाल रही है ना, वसवसे में डाल रही थी मुझे, और वो मेरी दोस्त ने मुझे कहा कि ये आप इसको क्लियर करें। देखिए, आपने कितना भी फोर्स किया हो, जो कि बहुत सारी औरतें करती हैं और फोर्स करके जज्बात में आके अपना घर तबाह कर लेती हैं, आपने कितना भी फोर्स किया हो, फोर्स करने पर भी अगर उन्होंने तलाक बोल दिया या तलाक के नियत से उन्होंने लिख दिया तो तलाक हो गई। फोर्स का कोई मतलब नहीं यहाँ पर होता है। जिस हमारी शरीयत में जो तलाक़े मुकरा है, यानी जबरदस्ती वाला जो तलाक है, जो तलाक वाक़े नहीं होगी, वो जबरदस्ती वो है जिसमें सामने वाले के पास कोई ऑप्शन ना बचे, वो उसको जबरदस्ती कहते हैं। फोर्स करने को जबरदस्ती थोड़ी कहते हैं। तो अगर फोर्स करने पर भी उन्होंने तलाक दे दिया है, तलाक के नियत से उन्होंने लिख करके आपको रोका भेजा है, तब भी तलाक वाक़े हो जाएगी। और जाहिर है वो आदमी, अच्छी तरह समझा दिया मुझे, बहुत शुक्रिया। वो आदमी अगर अल्लाह ताला से डरने वाले होंगे तो जाहिर है झूठ नहीं बोलेंगे। झूठ बोल करके कोई किसी औरत के साथ गलत रिश्ता थोड़ी कायम करेगा। बिल्कुल, शुक्रिया। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि कल आप जरूर अपने जो भी आपके हस्बैंड थे उनको किसी के रिलेटिव से फोन करा करके उनको स्ट्रीम में आप बिल्कुल। हमारा मकसद इस तरह के घरेलू जो मसाइल हैं तलाक वगैरह के, हमारा मकसद होता है कि अगर कोई रास्ता निकल सकता हो मियाँ बीवी के दरमियान तो मियाँ बीवी को मिला दिया जाए। मियाँ बीवी को जुदा करना बहुत बड़ा गुनाह है, जैसा कि हदीस के अंदर है। तो मिलाने का उतना ही बड़ा सवाब भी है, अज्र भी है। अगर उन्होंने आपको अभी तक वही, मान लीजिए, फर्ज कर लीजिए थोड़ी देर के लिए हम सपोज उन्होंने तलाक के नियत से ही लिखा था, जो कि ज्यादा इम्कान इसी बात का है,
तो ऐसी सूरत में भी अभी आप लोगों के पास ऑप्शन मौजूद है, दोबारा आप जो है निकाह करके रिश्ते में दोबारा जुड़ सकते हैं। तो आप उनको लेकर के आइए और उनसे फिर हम बात करेंगे। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। शुक्रान, जज़ाकल्लाह खैर। इसमें रजाई तलाक भी है ना शेख? अभी अगर पहली बार तलाक है तो रजी ही है, लेकिन इद्दत चूंकि गुजर चुकी है तो इद्दत गुजर जाने के बाद इसको बोलते हैं तलाक़े बाइन बैनूना सुगरा, यानी अभी निकाह के जरिया दोबारा मिलने का इम्कान मौजूद है। जी शेख, शुक्रान, जज़ाकल्लाह खैर। मैं उम्मीद सवाल के जवाब हुआ होगा। आप इस टीम में आएंगे अपने मैं इंडियन मुस्लिम, मैंने आपको ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू शेख। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मेरा सवाल एक्चुअली डॉक्टर्स के बिहाफ में था। जो डॉक्टर्स रिफर करते हैं मरीज को मेडिकल पे, लैब पे या बड़े हॉस्पिटल में सर्जरी के लिए, तो कुछ कमीशन लेते हैं उसमें से, तो क्या यह जायज है या कैसा है? देखिए, इसमें तफसील करना पड़ेगा। इसको हम दो टोक में ना तो जायज कह सकते हैं ना तो नाजायज कह सकते हैं, क्योंकि सूरत हाल मुख्तलिफ होती है अलग अलग जगहों पर। तो तफसील हम इस तरह से करेंगे कि अगर डॉक्टर जो है कोई डॉक्टर किसी दूसरे हॉस्पिटल में रिफर कर रहा है और उस रिफर करने में मुकम्मल तौर से मरीज की जो खैरखाही होनी चाहिए एक डॉक्टर के अंदर, वो खैरखाही उसके अंदर मौजूद है और वो किसी हॉस्पिटल में रिफर कर रहा है और हॉस्पिटल वालों से उसका ये एग्रीमेंट है या उनसे मामला तय किया हुआ है कि भाई अगर मैं आपको मरीज दूंगा तो मैं आपसे इतना लूंगा, तो इसमें कोई हरज नहीं है। लेकिन इसमें मुकम्मल तौर से शफाफियत होनी चाहिए। उसमें मरीज को जिस हॉस्पिटल की, जिस डॉक्टर की हकीकत में जरूरत है वहीं पर रिफर करे। ऐसा ना हो कि मरीज को ऐसी जगह पर रिफर कर दे कि जहां पर उसको उसका मकसद सिर्फ पैसा कमाना हो, या जो है ऐसी जगह पर रिफर कर दे जहां पर दूसरी जगहों के मुकाबले में ज्यादा पैसा लिया जाता हो। उसको हकीकत में यानी मरीज को जरूरत है। बहुत सारे डॉक्टर तो रिफर कर देते हैं, मरीज को जरूरत भी नहीं होती है, लेकिन चूंकि उनको कमीशन मिलने वाला है इसलिए वो रिफर कर देंगे। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि मरीज, वो जानते हैं कि इस मरीज को फला हॉस्पिटल की जरूरत है, अब उस फला हॉस्पिटल से उसको कमीशन मिलने वाला नहीं है, तो वहां पर रिफर नहीं करेंगे, किसी ऐसे हॉस्पिटल में रिफर करेंगे जहां उन्हें कमीशन मिलने वाला है। तो अगर वो बदनीयत है और मरीज के तई खैरखाही का जज्बा नहीं है, किसी भी तरह से मरीज के साथ वो धोखा कर रहा है, तब ये जायज नहीं होगा। लेकिन अगर हकीकत में रियल में उस मरीज को उसी हॉस्पिटल की जरूरत है और उस मरीज को हकीकत में मान लीजिए मरीज को ऑपरेशन की जरूरत है या इलाज की जरूरत है, वहां जाए बगैर उसका काम नहीं चलने वाला है और वो जगह उसके लिए मुनासिब है, ये सारी चीजों की रियायत करते हुए अगर डॉक्टर वहां भेज रहा है, ऐसी सूरत में जहां पर भेज रहा है उनसे कमीशन लेना उसके लिए जायज होगा। लेकिन मामले के अंदर शफाफियत होनी चाहिए। ये बातें जो मैंने अभी जिक्र की आम तौर से ऐसा होता नहीं है। जो हमारा मुशाहदा और तजर्बा कह रहा है उमूमन ऐसा होता नहीं है। डॉक्टर कभी कभी आपको 2 दवाओं की जरूरत है, डॉक्टर 10 दवाओं की लिस्ट बनाएगा, उसमें थोड़ा सा विटामिन मिला देगा, कुछ थोड़ा सा और ताकत की दवाएं मिला देगा, ऐसी दवाएं जो जिससे बहुत ज्यादा आपको कोई परेशानी या फर्क पड़ने वाला नहीं है, वो सारी दवाओं की लिस्ट बना करके बोलेगा कि फला मेडिकल पे जाकर के इसको लेना। आपको ये भी बता देगा कि फला मेडिकल पे लेना और किसी मेडिकल पे मत जाना। अब अगर वो जबरदस्ती कर रहा है कि फला मेडिकल पे ही लेना तभी मैं तुम्हारा इलाज करूंगा, तो ये भी गलत है, क्योंकि जब आपने दवाई लिख दिया, अपनी फीस ले लिया, तो आपको मजबूर करने का हक नहीं है कि फला मेडिकल पे ही लेना। तो पहली बात तो ये गलत है कि आप उसको फोर्स करो कि फला मेडिकल पे ही लेना। दूसरी बात ये गलत है कि जितनी दवाओं की जरूरत नहीं है उस मरीज को, आप वो दवाएं भी लिख रहे हैं क्योंकि आपको फला मेडिकल से कमीशन मिलने वाला है।
तो हकीकत ये है कि मेडिकल लाइन में इतना करप्शन आ चुका है, जो हम में से कोई भी ऐसा नहीं है कि इसे नहीं जानता है। हम सब लोग इंसान हैं, इसी समाज और मुआशरे में रहते हैं, और सबको दवाओं की, डॉक्टरों की जरूरत पड़ती है। इल्ला माशाअल्लाह कोई बहुत ईमानदार हो अपने पेशे के तई कोई डॉक्टर, तो तभी चाहे वो मुकम्मल शफाफियत के साथ मामला करता है। कितने डॉक्टर हैं जो इतने चेकअप आपको लिख देंगे, उनको पता है, उनको क्लियर है कि मरीज को मलेरिया है या मरीज का मलेरिया चेक करने की जरूरत है, लेकिन वो साथ में 2, 4, 6 टेस्ट और आपके लिख देगा। उसके बाद बताएगा फला पैथोलॉजी में आपको जाना है, क्योंकि उस पैथोलॉजी से उसको कमीशन मिलने वाला है। ये हराम है, नाजायज है। आप अपने पेशे के साथ धोखा कर रहे हैं, आप अपने पेशे के साथ खयानत कर रहे हैं। डॉक्टरी का पेशा इतना शरीफ पेशा है, किसी के दुख दर्द को बांटना कितना, और उसमें उसकी मदद करना कितनी अच्छी बात है, लेकिन इस पेशे को बहुत सारे लोगों ने, दुनिया परस्त लोगों ने आलूदा और परागंदा कर दिया है। तो बहरहाल ये कोई ऐसा मुश्किल मसला नहीं है जिसमें आपको मुफ्ती साहब से सवाल पूछना पड़े। हर डॉक्टर को पता है कि वो कहां पे गलत कर रहा है। हर डॉक्टर को पता है कि उसके मरीज के लिए क्या अच्छा है, क्या खराब है, सबको पता है, लेकिन फिर भी लोग कर रहे हैं। इसमें एक और चीज थी कि जो हॉस्पिटल आपको कमीशन दे रहा है वो मरीज से ही लेके दे रहा है, तो ये चलता है क्या? देखिए, मैंने कहा कि अगर एक्चुअल में उस मरीज को उसी हॉस्पिटल की जरूरत है, उसी हॉस्पिटल में उसका मुनासिब इलाज हो सकता है, और वो हॉस्पिटल जो चार्ज कर रहा है मरीज से, वो चार्ज भी ऐसा नहीं है कि उस भेजने की वजह से वो ज्यादा चार्ज कर रहा है। जैसा आमतौर से हर जगह चार्ज किया जाता है वैसा ही चार्ज कर रहा है वो भी। ये सारी चीजें हैं। और उसके बाद वो जो हॉस्पिटल है आपके डॉक्टर को कमीशन दे रहा है, उन दोनों का आपस में इत्तेफाक है, तो ये ले सकता है, लेकिन इसमें धोखाधड़ी वाली बात नहीं होनी चाहिए। इसकी दलील ये है, देखो, इसको हमारे फिक़ह की इस्तिलाह में इसको समसरा बोलते हैं। जैसे मैं कोई सामान बेचना चाहता हूं, मुझे कस्टमर चाहिए। मैं आपसे कहूं कि आप मेरे पास कस्टमर ले आओ, अगर मैं कस्टमर लाओगे और सामान बिक जाएगा तो मैं आपको 50 रुपया दूंगा, आपको 100 रुपया दूंगा। आप कस्टमर ढूंढ के लाए मेरे लिए, मैंने उससे सामान बेचा। अब ये जो आप कस्टमर आपने ला करके मुझे दिया है, उसके बदले में ये लेना मेरे लिए जायज है, लेकिन इसमें मुकम्मल शफाफियत और ईमानदारी होनी चाहिए, धोखाधड़ी नहीं होनी चाहिए। जैसे आप कस्टमर बुलाने जाओ और आप उससे मेरे सामान की ऐसी ऐसी तारीफ करो जो उसके अंदर खूबियां हैं ही नहीं, और कस्टमर को आप धोखा दो और तारीफ कर करके उसको आप उभारो सामान खरीदने पर, और ताकि जो है आपको कमीशन मिल जाए, तो ये गलत है। मुकम्मल ईमानदारी के साथ अगर 2 आदमियों के दरमियान कोई मुआमला करवा रहा है और उस पर उस कमीशन ले रहा, आप उसको चाहे कमीशन कहो, अरबी में समसरा भी बोलते हैं, और इसको अरबी में दल्लाल बोलते हैं। दल्लाल मतलब कहीं रहनुमाई करने वाला, जिसको हम उर्दू जबान में दलाल बोलते हैं। दल्लाल यानी रहनुमाई करने वाला। तो रहनुमाई करने के बदले में वो कुछ उजरत ले रहा है, जो आला ले रहा है, तो ये जायज है, लेकिन कहीं पर कोई बेईमानी, कोई खयानत नहीं होनी चाहिए। मामला खैर खाही और नुस्ख पर मबनी होना चाहिए, ऐसी सूरत में जायज होगा। जज़ाकल्लाह खैर शेख। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। जनाब जी, मैंने आपको ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मेरा सवाल है, मैं कारपेंटर का काम करता हूँ, तो घर में वार्डरोब, बेड ये सब बनाना पड़ता है। बहुत सा हिंदू भाई के घर में भी काम करना पड़ता है, तो उसके घर में वो मंदिर वगैरह बनाने का काम भी मिलता है, तो उस टाइम में क्या करना चाहिए? नहीं, आपको बहुत ही प्यार से, मोहब्बत से, बहुत अखलाक से आपको बता देना चाहिए कि भाई देखो, मैं मुसलमान हूँ, हमारा दीन, हमारा ईमान इसकी इजाजत नहीं देता है। हमारे यहाँ मूर्ति पूजा की इजाजत नहीं है, ये शिर्क है हमारे यहाँ। हमारे दीन की बुनियाद ही इसी बात पर है कि हम एक अल्लाह की इबादत करें और शिर्क ना करें। हमारे दीन की स्टार्टिंग ही यहीं से होती है।
تو क्या आप चाहते हैं कि मैं अपने दीन की बुनियाद ही खत्म कर दूं? इसी पर उसके बाद दूसरे जो मसाइल हैं दीन के, वो तो बाद में उनका नंबर आता है, तौहीद का नंबर सबसे पहले आता है। तो ये हमारे तौहीद के, ईमान के, दीन के खिलाफ है, लिहाजा ये काम आपका मैं नहीं कर सकता हूं। क्योंकि अगर जिस तरह शिर्क करना ये हराम है, उसी तरह से शिर्क के कामों में मदद करना भी हराम है। हमारी शरीयत गलत काम करने से मना करती है और गलत काम में मदद करने से भी मना करती है। जैसे मान लीजिए हमारे मुल्क का कानून है, हमारे मुल्क के कानून में बहुत सारी चीजें क्राइम है। अगर कोई आदमी क्राइम कर रहा है तो क्रिमिनल है, कोई आदमी क्राइम करने पर मदद कर रहा है तो वो भी क्रिमिनल है। तो शिर्क हमारी शरीयत के अंदर, हमारे दीन में शिर्क ये क्राइम है। अब अगर शिर्क करने पर कोई मदद कर रहा है तो भी क्रिमिनल है। तो ये तो दुनिया का भी कानून कहता है कि किसी क्राइम पर मदद करने वाला क्रिमिनल है, तो हमारा दीन इसको क्राइम मानता है। जी सर, समझ में आया जी। इसकी इजाजत नहीं दिया शेख ने, शुक्रन, जज़ाकल्लाहु खैर। जी सूफिया हुसैन जी, मैंने आपको ऐड किया, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। वालेकुम सलाम। जी ठीक, सवाल ये था कि जैसे कि नमाज में चेहरा और हाथ खुले रह सकते हैं, तो अब इसमें सवाल ये था कि जो हाथ की कितनी लिमिटेशन है। कई बार होता है कि औरतें सलवार कमीज वगैरह से कितने पहन के नमाज पढ़ती है, तो ये हिस्सा जिसको हथेली बोलते हैं हम लोग, हथेली जी, हाथ जो कहा जाता है उससे कफ़ैन, अरबी में उसको कफ़ैन बोलते हैं, यानी दोनों हथेलियां, दोनों हथेली खुली रह सकती है। और इसमें अगर शेख कोई जो कलाई मान के चलते, हथेली की शुरुआत वहीं से होती है, तो अगर कलाई के ऊपर कोई आस्तीन हो और उसमें नमाज पढ़ेगा तो फिर नमाज होगी या फिर नहीं? नहीं, उसको ढकना है, बगैर ढके हुए नमाज नहीं होगी उसकी। कलाई को खोल सकती है, चेहरे को खोल सकती है, आर्म को नहीं खोल सकती है। अगर आर्म को खोल रही तो नमाज नहीं होगी। और अगर किसी को इस बात का इल्म ना और उसी पे ही मतलब कई लोग नमाज पढ़ते हैं, बहुत हाफ स्लीव्स रखते हैं, हाँ, मतलब तो जब तक देखिए, जब तक अगर उनके पास इल्म नहीं है, जब तक, तब तक इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ करने वाला है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि आप दुनियादारी के मामलात में इतना चाको चौबंद होते हैं, खाना कैसे बनाना है यूट्यूब पर आप 50 चैनल देख करके पता कर लेती हैं उसकी रेसिपी और क्या क्या चीजें। तो अब आपका जो दीन है, 5 वक्त की रोजाना नमाज पढ़नी है आपको, उसके बारे में जानने का शौक क्यों नहीं होता है लोगों को? भाई अगर अभी बिजनेस का पेचीदा से पेचीदा मामला हो तो बहुत सारे लोग जो पढ़े लिखे भी नहीं है, बिजनेस के पेचीदा से पेचीदा मसाइल को कहीं ना कहीं से ढूंढ करके वो पता कर लेते हैं। लेकिन आपके दीन का जो मसला है, आपको उसकी जुस्तजू क्यों नहीं होती है? इसलिए अगर कोई आदमी जाहिल है तब तो माजूर है, लेकिन सवाल यह है कि वो कौन सा जाहिल है जो माजूर है। वो ऐसा जाहिल जिसके लिए इल्म हासिल करना मुमकिन ना हो, उसके आसपास में ऐसे टूल्स ना हो कि वो इल्म हासिल कर सकता हो दीन का। लेकिन जब हर तरफ, चारों तरफ इल्म बिखरा हुआ है, उलमा बिखरे हुए हैं, ऐसी सूरत में हम ये नहीं कहेंगे कि वो आदमी जाहिल है, माजूर है। आप दुनियादारी जैसे पता करते हो, अपने दीन के बारे में भी थोड़ा सा वक्त निकाल कर पता करो। और दीन का इल्म हासिल करना ये जरूरी है, वाजिब है। दीन का इतना इल्म हासिल करना जिससे आप अपने दीन पर अमल कर सको, जो चीजें आपके ऊपर वाजिब हैं उनको आप अदा कर सको, उतना इल्म हासिल करना हर आदमी पर वाजिब है। दीन को सीखना ये सिर्फ मौलवी का काम नहीं है भाई। मौलवी का काम दीन के बारीक मसाइल को भी सीखना है, लेकिन जो एक आम इंसान है, दीन के बुनियादी बातों को सीखना सब पर वाजिब है, हर मुसलमान मर्द औरत पर। तो ये कहना कि लोग जाहिल हैं, मैं नहीं समझता हूं आज के मुआशरे में, हिंदुस्तान में खास तौर से कोई ये कह सकता है कि भाई मैं कैसे सीखूं। अगर आज तक आप जाहिल हैं, आगे आप सीखिए। आपके दीन के जो मसाइल हैं मोटे मोटे, जिन पर आपको रोजाना अमल करना होता है, उसको सीखिए। हजरत उमर का एक बहुत मारूफ कौल है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब खलीफा थे
تو آپ نے ایک آرڈیننس پاس کیا, ایک حکم جاری کیا مارکیٹ کے لیے. آپ نے کہا کہ خرید و فروخت کے متعلق اگر کوئی آدمی دین کے احکام کو نہیں جانتا ہے تو ہماری بازاروں سے وہ دور ہو جائے, وہ اس کو بازار میں بزنس کرنے کا حق نہیں ہے. پہلے جا کر کے خرید و فروخت کے مسائل اور ان کے احکام سیکھ کے آؤ, پھر بزنس کرنے کی تمہیں اجازت ہے. اس سے کیا پتا چلا کہ ہر وہ کام جو آپ کر رہے ہو, جو آپ کا کام ہے, اس کے متعلق دین کا حکم جاننا آپ کے لیے ضروری ہے. تو ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں تو ہمیں نماز کے احکام کیوں نہ معلوم ہو؟ ہم بعد میں آدمی آ کر کے کہے کہ بھائی مجھے تو معلوم نہیں تھا, میں جاہل ہوں. بھائی کیوں جاہل ہو آپ؟ دنیا کی ساری باتیں آپ سیکھ سکتے ہو, آپ کو سب کچھ پتا ہے, بس دین کے بارے میں آپ کہتے ہو کہ آپ جاہل ہو. جی شیخ, امید ہے کہ جواب سوال کے جواب ہوا ہوگا. جی شیخ, اور اس میں ایک اور سوال یہ تھا میرا کہ ہے نا, جیسے کہ آپ نے آستین کی لمیٹیشن بتائی کہ وہ کلائی تک ہے, اب اسی میں قمیض کی لینتھ کے تعلق سے فرق پڑے گا کہ اگر کسی کا قمیض گھٹنے تک ہے یا اس سے نیچے ہے, اس سے کوئی فرق ہے تو اس کی بھی وضاحت کرے. نہیں, عام طور پہ بالکل جو نہیں. عورتوں کا لباس ہوتا ہے سلوار قمیض, دیکھیے قمیض کے لینتھ کا کوئی فرق نہیں پڑے گا اس سے. بھائی قمیض کے نیچے تو شلوار ہوتا ہے, اس کا جسم ڈھکا ہونا چاہیے. قمیض سے ڈھکا رہے یا برقعے سے ڈھکا ہے کہ شلوار سے, کیسے وہ جسم کو ڈھکا رہنا ہے. لینتھ وغیرہ کے بارے میں کوئی قید نہیں ہے. جی, امید ہے کہ بہن کے سوال کے جواب ہوا ہوگا. دوسروں کو موقع دیں پلیز. جزاک اللہ خیرا. جی, میں نے آپ کو ایڈ کیا, اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کر رکھنا سوال. جی شیخ, میں یہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نکاح سے متعلق شیخ کہ ایک شخص کی شادی ہوئے 15 سال ہو چکے اور ان کو اولاد نہیں ہے. اب ان کی بیوی اجازت دے رہی ہے اور وہ فورس کرتی ہے کہ مطلب آپ دوسرا نکاح کر لیں, لیکن سامنے والا جو ہے وہ اتنی استطاعت نہیں ہے اس کے پاس کہ وہ 2 فیملی چلا سکے. تو کیا اس کو دوسرا نکاح کرنا ضروری ہے, واجب ہے, کہ نہیں بھی کرے تو کام چل سکتا ہے, یا پھر نہیں اگر نکاح کریں گے تو اس میں کل قیامت دن کہیں پکڑ تو نہیں ہوگی؟ یہ سوال ہے شیخ. آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ اس کے اوپر ضروری نہیں ہے, اس کی مرضی. بیوی اس کو فورس نہیں کر سکتی ہے دوسری شادی کرنے کے لیے. اگر بچے نہیں ہو رہے ہوں یا نہ ہو رہے ہوں, کسی بھی صورت میں اس کو کوئی فورس نہیں کر سکتا ہے, اس کی مرضی. اس کے اوپر دوسری شادی کرنا اسی وقت واجب ہوگا, صرف ایک صورت میں, کہ اگر اس نے دوسری شادی نہیں کیا تو وہ زنا میں, فاحشہ میں پڑ جائے گا. اگر اس کو اس بات کا خطرہ ہے تبھی صرف اسی ایک صورت میں اس کے اوپر دوسری شادی واجب ہوگی, باقی کسی بھی صورت میں اس کے اوپر دوسری شادی واجب نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات, آپ نے کہا اس کی بیوی نے اجازت دے دیا ہے. بھائی بیوی کی اجازت کا کوئی دخل نہیں ہے, کیونکہ آپ کے اس سوال سے بہت سارے لوگوں کو یہ میسج جائے گا کہ بیوی کی اجازت ضروری ہے. پہلی بیوی کی اجازت کا کوئی دخل نہیں ہے, اس کو اجازت کا کوئی حق نہیں ہے, اجازت دینے کا نہ دینے کا اس کا کوئی دخل نہیں ہے. دوسری شادی میں بیوی کی اجازت کا کوئی بھی دخل نہیں ہے. یہ دوسری بات. تیسری بات, بھائی کون ہے اس زمانے میں ایسی نیک خاتون جو اپنے شوہر کو دوسری شادی کے لیے اس طرح فورس کر رہی ہے؟ یہاں تو یہ جو سنت ہے, شریعت کا یہ حکم ہے, بہت سارے لوگ اس حد تک مخالفت کرتے ہیں اس حکم کی کہ ایسے لگتا ہے کہ ہمارے دین کا حصہ ہی نہیں ہے. ان حالات میں کون سی وہ نیک خاتون ہے جو اپنے شوہر کو فورس کر رہی ہے دوسری شادی کرنے پر؟ تو حقیقت میں وہ قابل مبارکباد ہے, وہ عورت بھی اور شوہر بھی. شیخ, بسا اوقات ایسا ہوتا ہے نا, گھر میں جس عورت سے اولاد نہیں ہو رہی ہوتی ہے تو گھر کے تمام افراد اتنا فورس کرتے ہیں, اس عورت کو ٹارچر کرتے ہیں یا ایسی باتیں کستے ہیں کہ تمہارے ہوتے ہوئے بچہ نہیں ہو سکتا. تو وہ عورت کبھی مجبور ہے. اس طرح کی باتیں آج کے سماج میں جو مجبوری کے اعتبار سے جو عورتیں اجازت دیتی ہیں وہ اس طرح سے. تو بہرحال اگر وہ بہت غلط ہے, بہت غلط ہے. دیکھیے, اولاد دینا اللہ رب العالمین کے اختیار میں ہے. قرآن کے اندر جیسا کہ آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے لڑکا دے, جس کو چاہے لڑکی دے, جس کو چاہے دونوں دے, جس کو چاہے کچھ نہ دے.
یہ اللہ کی رضا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے قضا اور قدر پر راضی ہونا ضروری ہے، کسی انسان کے بس میں تھوڑی ہے بھائی۔ اگر کوئی انسان کے اندر وہ مطلب اپنے اختیار سے کوئی غلطی کر رہا ہے یا اس کے اندر کوئی کمی ہے اور آپ اس کو تانا دو، حالانکہ اس پر بھی نہیں تانا دینا چاہیے، تب تو مطلب کسی حد تک معقول ہے۔ جو چیز انسان کے اختیار میں ہی نہیں ہے اس پر کون سا تانا، یہ کتنی بڑی بیوقوفی ہے۔ کسی عورت کو بچے نہیں ہو رہے ہیں یا کسی مرد کو بچے نہیں ہو رہے ہیں، کوئی میڈیکلی کوئی پرابلم ہے یا پرابلم نہیں ہے اس کے باوجود نہیں ہو رہے، تو اس میں اس کا کیا دخل ہے؟ وہ تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ تو کتنے بیوقوف ہوتے ہیں ایسے لوگ جو اللہ تعالیٰ کے قضا اور قدر پر تانا کرتے ہیں۔ جی شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ امید ہے کہ بھائی کے سوال کے جواب ہوا ہوگا۔ جی جزاک اللہ خیر۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ محمد دانش جی، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کر اپنا سوال پوچھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی فرض روزے کی حالت میں منی خارج کرتا ہے تو اس روزے کا حکم کیا ہوگا؟ وہ روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اگر جان بوجھ کر کے کوئی آدمی منی خارج کرتا ہے تو اس کا وہ روزہ ٹوٹ جائے گا، اسے قضا کرنا ہوگا۔ اور اگر وہ بیوی کے ساتھ صحبت کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس کو کفارہ بھی دینا ہوگا۔ تو یہ کفارے میں شیخ جو 2 مہینے کا روزہ ہے یہ پیدل، لیکن ہاں دیکھیے فرق کیجئے گا، ایک ہوتا ہے بیوی کے ساتھ صحبت کرنا، دوسرا ہوتا ہے بغیر صحبت کے کسی طرح سے منی خارج کرنا، دونوں کا حکم الگ ہے۔ بغیر صحبت کے اگر منی خارج کیا ہے تو اس میں جو ہے وہ قضا صرف کرے گا، اگر صحبت کیا ہے تو کفارہ دے گا۔ کفارے میں کفارہ یہ ہے کہ ایک غلام آزاد کرنا، چونکہ غلام اب نہیں ہے اس زمانے میں تو وہ ممکن نہیں ہے۔ دوسرا آپشن اس کے پاس یہ ہے کہ وہ 2 مہینے کا مسلسل روزہ رکھے گا، پے در پے، کانٹینیو، بیچ میں انقطاع نہیں ہونا چاہیے۔ اب اسی سے اندازہ لگائیے کتنا بڑا جرم کیا ہے اس نے۔ اور اگر اس کی استطاعت نہیں رکھ رہا ہے تو تیسرے آپشن کی طرف جائے گا کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے گا۔ لیکن استطاعت رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا ہے وہ کسی عالم سے مل کر کے پوچھ لے۔ بہت سارے لوگ کہیں گے مجھے پیاس لگتی ہے، استطاعت نہیں ہے۔ بھائی پیاس سب کو لگتی ہے، ہاں۔ استطاعت نہ رکھ پانے کا یہ مطلب ہے کہ اگر روزہ رکھا تو برداشت ہی نہیں کر سکتا، ہلاک ہو جائے گا یا بہت شدید خطرے میں پڑ جائے گا، ایسی کوئی صورتحال ہے، تب ہم کہیں گے استطاعت نہیں ہے۔ ورنہ چاہے آپ کو مشکل ہو تب بھی آپ کو روزہ رکھنا ہے اور کانٹینیو رکھنا ہے، بیچ میں انقطاع نہیں کرنا ہے۔ اگر بیچ میں انقطاع کسی شرعی عذر کی بنیاد پر ہو رہا ہے تب تو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ انقطاع نہیں مانا جائے گا۔ جیسے کوئی آدمی سفر کر لیا، بیچ میں سفر میں روزہ توڑنا جائز ہے، تو سفر کی وجہ سے روزہ توڑ دیا تو اس کو انقطاع نہیں کہیں گے۔ یا کوئی آدمی بیمار ہو گیا، سخت بیمار ہو گیا، اتنا بیمار ہو گیا کہ روزہ توڑنا پڑا، تو اس کو انقطاع نہیں کہیں گے۔ یا مان لیجئے بیچ میں جو ہے کوئی ایسا حالانکہ ایسا ہو نہیں سکتا، امکان بہت کم ہے، بیچ میں مان لیجئے وہ آ گیا، عید آ گئی، بیچ میں عید آ گئی جو ہے، یا بقرعید، آپ بقرعید کہیں تو بقرعید کا امکان زیادہ ہے، بیچ میں بقرعید آ گئی، عید الاضحیٰ، تو اب عید الاضحیٰ کے دن روزہ رکھنا جائز نہیں ہے تو اس میں وہ توڑے گا، تو اس کو انقطاع نہیں کہیں گے۔ خلاصہ یہ کہ اس کو 2 مہینے کا کانٹینیو روزہ رکھنا ہے بغیر کسی عذر کے، بیچ میں وہ سلسلہ منقطع نہیں کرتا ہے۔ اگر بیچ میں اس نے بغیر کسی عذر کے ایک دن روزہ چھوڑ دیا تو اب دوبارہ جانتے ہیں وہ کیا کرے گا؟ وہ گنتی دوبارہ 1 سے شروع ہوگی۔ پھر شیخ یہی حکم عورتوں کے لیے بھی ہوگا؟ بالکل۔ تو 2 مہینہ پے در پہ شیخ عورتوں کے لیے ممکن تو نہیں ہے نا؟ کیسے نہیں ممکن ہے؟ آپ بتائیں کیسے نہیں ممکن ہے، بتا دیں، ہمارے علم میں اضافہ کریں۔ جی شیخ، عورت جو ہوگی اس کے جو مخصوص ایام ہیں ان سے تو وہ گزرے گی نا؟ تو ابھی میری بات آپ سن رہے تھے یا بیچ میں کہیں چلے گئے تھے؟ نہیں سن رہے تھے شیخ۔ میں اتنی دیر سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر کسی شرعی عذر کی بنیاد پر انقطاع ہوتا ہے تو کوئی مسئلہ، انقطاع مطلب سمجھتے ہیں؟ جی مطلب سلسلہ ٹوٹتا ہے۔ اگر کسی شرعی عذر کی بنیاد پر سلسلہ ٹوٹتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، تب اس کو ٹوٹا ہوا نہیں مانا جائے گا۔ تو یہ جو عورت کو ماہواری آتی ہے کیا اس کی اپنی مرضی سے آتی ہے؟ نہیں۔ تو شرعی عذر ہے، تو یہی تو میں بتا رہا تھا اتنی دیر سے۔ جی
امید ہے شکریہ. سوال کے جواب کا شکریہ، جزاک اللہ خیر. اور مسعود جی میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کر کے اپنا سوال پوچھیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیخ وہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کے بارے میں پوچھنا تھا شیخ، یہ اس میں انٹرسٹ رائٹ ڈاؤن کرنا پڑتا ہے، لکھنا پڑتا ہے، اور اکاؤنٹنٹ میں بھی، تو اس کی پڑھائی کیسی رہے گی شیخ صاحب، حلال ہے یا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ لعن اللہ آکل الربا و موکلہ و کاتبہ و شاہدی. اللہ تعالیٰ نے سود کھانے والے پر اللہ کی لعنت ہو، سود کھلانے والے پر لعنت ہو، یعنی دینے والے پر، لینے والے پر لعنت ہو، اور جو لکھا پڑھی کرتا ہے اس پر لعنت ہو، جو اس پر گواہ بنتا ہے اس پر لعنت ہو. تو جو ہے اگر چارٹرڈ اکاؤنٹ ایسا نہیں ہے کہ جتنے معاملات اس کے پاس آتے ہیں سب سود والے ہی ہوتے ہیں، وہ ایسے معاملات سے بچے جو سود والے ہیں. جیسے مان لیجئے میں جو ہے ایک بزنس مین ہوں، مجھے اپنے پورے سال کا حساب کروانا ہوتا ہے تاکہ ٹیکس وغیرہ کے جو مسائل ہوتے ہیں وہ پیچیدہ ہوتے ہیں، اس کو سمجھنے کے لیے، پورا حساب مینٹین کرنے کے لیے مجھے کسی سی اے کی ضرورت پڑتی ہے. تو اب ظاہر ہے اس میں سود کا کوئی معاملہ نہیں ہے، اس کو کر سکتا ہے وہ. لیکن وہ کمپنیاں جو سودی کاروبار کرتی ہیں ان کے سودی کاروبار کا حساب کتاب وہ کرتا ہے جا کر کے، یہ جائز نہیں ہے، کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے. ایجوکیشن کو آپ منع نہیں کر رہے ہیں نا، وہ تعلیم حاصل کرنا منع نہیں کر رہے. ہاں، وہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد غلط کام کرنا یہ منع ہے. تعلیم حاصل کرنا وہ تو بھائی، وہ تو سمجھیے وہ ریاضیات کا علم ہے، جس کو کیا بولتے ہیں ہم لوگ، میتھمیٹک ہے. وہ بیسکلی اس میں میتھمیٹک ہوتا ہے، اور اسی طرح سے اس میں اقتصاد، اکنامک کا علم ہوتا ہے. یہ سارے علم ہوتے ہیں، تو یہ علم تو بہت اچھی چیز ہے، اور مسلمان بچوں کو پڑھنا چاہیے. ضرورت ہے، ایسے لوگوں کو ضرورت ہے. جی جی شیخ صاحب، پڑھائی اس کی پڑھائی کے ہی سمے، شیخ صاحب اس کی پڑھائی کے وقت میں جو ہے 2 سال چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کا وہاں جو ہے آپ کو ٹریننگ کرنی پڑتی ہے، تو وہاں مجبوراً لکھنا پڑتا ہے. حالانکہ یہ پڑھائی کے دوران میں ہوتا ہے، اس میں انٹرسٹ وغیرہ لکھنے پڑ جاتے ہیں، تو یہ علم کے اس میں کیا کوئی دقت مطلب نہیں ہے. پڑھائی کے دوران اس کو سود کا معاملہ کرنا پڑتا ہے، سود کے مسائل لکھنے پڑتے ہیں؟ جی جی، یہ 3 سال جو ہے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کے انڈر میں رہنا پڑتا ہے، تو وہاں وہ سود لکھنا بھی پڑ جاتا ہے، اور بھی بہت سارے کام کرنے پڑ جاتے ہیں پڑھائی کے وقت میں. وہ دیکھیے، اگر وہ کوشش کرے تو ایسے لوگوں کو تلاش کر سکتا ہے. یہ مسئلہ اس وقت آتا ہے نا کہ جب بہت سارے مسلمان اس میں ملوث ہیں، یا سارے لوگ جتنے مسلمان چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں سارے لوگ ملوث ہیں، تو ہمارے بچے کہاں جائیں گے؟ اب اگر پہلے سے لوگ اس سے بچے ہیں، بھائی ہم سود والے مسائل ہیں ان میں داخل نہیں ہوں گے، تو ہمارے اسٹوڈنٹس کو بہت سارے لوگ ٹریننگ کے لیے ایسے مل جائیں گے جہاں سود کے مسائل نہیں ہوں گے. تو مسئلہ یہ، جب اگر ہم کو ختم کرنا ہے تو جڑ سے اس کو ختم کرنا ہوگا. یا جو مسلمان بچے ہیں یا جو اس میں سود والے مسائل میں انوالو نہیں ہونا چاہتے، ہم ان کے لیے دوسری کمپنیاں یا دوسرے طرح کے مسائل ہم پرووائڈ کریں گے، جس میں وہ اپنا جو ہے ٹریننگ لیں گے. جی شیخ، شکریہ آپ کا. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ. میں ریسرچ اسکالر جی میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، اگر آپ سن پا رہے ہیں پلیز انمیوٹ کر کے اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام وبرکاتہ. میرا جو سوال تھا شیخ نشیم صاحب سے تھا کہ دراصل آج نکاح کا ٹاپک ہے، اس لیے میں تھوڑا واضح طور پر اس کے بارے میں ہی بات کروں گا. بات دراصل یہ ہے کہ جو ماریا کی ابتدا تھے اللہ کے نبی کے لونڈی جن سے ابراہیم پیدا ہوئے، کون تھے؟ ماریا کی ابتدا. ابتدا کیا ہے بھائی؟ اچھا چلیے اپنا سوال کمپلیٹ کیجئے پہلے. ہاں پہلے سوال کمپلیٹ کیجئے. سوال ویسے بہت زیادہ لمبی تمہید مت باندھیے، اس لیے کہ ٹائم ہمارا ختم ہو چکا ہے. ایک دم ٹو دا پوائنٹ سوال پہ آئیے. اوکے. کیا اللہ کے نبی کے ان کے ساتھ نکاح ثابت ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح نہیں کیا تھا، وہ لوڈی تھی. اور ماریا قبطیہ نہیں، ماریا قبطیہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لوڈی تھی. اور ہماری شریعت کے اندر یہ حکم ہے کہ لوڈی کے ساتھ آدمی تعلق بنا سکتا ہے. اگر اس کے بچے ہو گئے تو پھر اس کو ام الولد کہا جائے گا. اگر اس لوڈی سے
सोहबत की के नतीजे में बच्चे हो गए आपके, तो उसको उम्मुल वलद यानी आपके बच्चों की माँ, अब वो लौंडी नहीं रह गई, अब उसे उम्मुल वलद कहा जाएगा, बल्कि आपके बीवी के हुक्म में हो गई। इसीलिए बहुत सारे मुअर्रिखीन को, सीरत निगारों को आप देखेंगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों का जब वो तज़किरा करते हैं या उनकी लिस्ट बनाते हैं, तो उसमें आखिर में मारिया किब्तिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का भी जिक्र करते हैं। वो इसीलिए जिक्र करते हैं कि वो उम्मुल वलद हो गई थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे इब्राहिम, नाम सुना है आपने? जी जी जी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे इब्राहिम इन्हीं से थे, तो वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मुल वलद थी। जी, मेरा दूसरा सवाल ये था, उम्मुल मोमिनीन जो ज़ैनब थे, मेरा आखिरी सवाल है, शेख रहनुमा टाइम बिल्कुल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है 9 बजे का। एक सवाल हमने आपका लिया है, आप लोग आखिरी सवाल का जवाब दें। अगले सवाल के लिए आप कल आ जाए, अगले सवाल के लिए इंशाल्लाह आप कल आ जाए इसी टाइम। यही तो परेशानी है आप लोगों को। 8 से 9 हम इंशाल्लाह हाजिर होंगे, आप कल इंशाल्लाह। नहीं, क्या बोले कि यही तो परेशानी है? वही तो पूछ रहा, मतलब से वेट कर रहा, आप लोगों से जो पूछ रहे, इसलिए थोड़ा बता दिया, रहनुमा हो जाएगी। आखिरी सवाल है। अच्छा, कर लीजिए। जी शुक्रिया। जो उम्मुल मोमिनीन माँ ज़ैनब हैं, तो उनसे जो ज़ैद बिन हारिसा का तलाक हुआ, क्या वहां पे इद्दत का पीरियड गुजरा था? जाहिर है हमारी शरीयत में इद्दत के बगैर औरत दूसरे के निकाह में नहीं जा सकती। साबित कीजिएगा। जैसे कोई चीज जो असल है, मान लीजिए अभी रात है, अब अगर कोई मुझसे कहे कि साबित करो कि रात है, तो मैं कैसे साबित करूं भाई? जो चीज असल है वो असल साबित है। असल ये है कि असल को दलील की जरूरत नहीं पड़ती है भाई। वही अल्लाह के वही अरे भाई मेरे, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता रहे हैं, कुरान और सुन्नत हमें बता रहे हैं कि कोई औरत, मुतल्लका औरत जब तक इद्दत ना गुजर जाए तब तक दूसरे से निकाह नहीं कर सकती, तो वो खुद कैसे करेंगे उसको? यही असल है, ये असल है। इसके बाद खिलाफ जी शुक्रिया, बस मुझे यही उम्मीद थी आपसे। और दूसरी बात सुनिए, एक मिनट और सुनिए, ये आपने आखिर में क्या बोला था, यही तो आप लोगों की परेशानी है। देखिए, हमारा जो मकसद है, हम ऐसा तो नहीं है कि किसी पर एहसान जतलाना चाहते हैं। हमारा मकसद लोगों को दीन सिखाना है। हम यहाँ पर आके बैठते हैं, लोगों के सवालात लेते हैं, जितना मुमकिन हो सकता है अल्लाह ताला ने जितनी ताकत और इस्तिताअत दी है, हम लोगों को दीन की बातें सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये चीज एक मुसलमान को ज़ेबा नहीं देती है कि वो किसी दर्स में आकर के उलमा के दरमियान, खास तौर से जो उसे दीन सिखा रहा है, वो इस तरह से बात करे कि यही तो आपकी परेशानी है। अरे भाई, इस वक्त मैं आपके उस्ताद के दर्जे में हूं, एक तरह से आप मेरे दर्स में इस वक्त शरीक हैं, मुझे सुन रहे हैं। ये अदब आपको कहां से मिला? आपको किसने सिखाया कि आप इस तरह से सामने जिससे दीन सीख रहे हैं, आप उसको कहें यही तो तुम्हारी परेशानी है? तो प्लीज, सबसे पहले आदमी दीन सीखने से पहले, दीन के मसाइल सीखने से पहले पहला कदम है अदब सीखे। आदमी बात करने का तरीका सीखे। तो ये चीज मुनासिब नहीं है। अदब और एहतराम के साथ, अगर टाइम खत्म हो गया है तो कल आ सकता है आदमी। और ऐसा थोड़ी है कि कोई यहां पर बैठा हुआ है तो वो जो है उसके ऊपर वाजिब है कि वो आपको सुने ही। ऐसा तो नहीं है कि आपने उसको कुछ अपने लिए रखा हुआ है कि नहीं आपको बताएगा ही। वो बैठा हुआ है, एक तरह से आप उसका एहसान मानिए। तो ये कौन सा उस्लूब है कि यही तो आपकी परेशानी है? कोई परेशानी नहीं है भाई। जी शेख, शुक्रन, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक। शेख, मैं अभी ज्यादा सवाल नहीं ले सकता, बिल्कुल भी अब कोई भी एक सवाल नहीं ले सकता। प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल खत्म हो गया है। नेक्स्ट जी इंशाल्लाह कल हम यहीं से फिर दोबारा कल कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह। शुक्रन, जज़ाकल्लाहु खैर। नाज़रीन, मैं आप तमाम लोगों से माफ़िरत चाहता हूँ कि आपके सवालात नहीं ले पाएंगे। कल आप इसी वक्त यानी 8 से 9 हमारे इस प्रोग्राम में आए, इंशाल्लाह आपके सवालों को जवाब दिया जाएगा। शेख, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके इजाफा फरमाए
اور ہم تمام ناظرین کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ لوگ ہمیں سنتے ہیں، اور اللہ رب العالمین علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں شیخ محترم کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ اسٹریم میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ بھائی سب کہاں بھاگ گئے ہو؟